को 12 बजे मुझे बुलाया कि बेटा आके सबक ले जाओ, मेरा टाइम नहीं है, मैं उधर नहीं आ। उसने अपने घर के पास ऑफिस बनाया हुआ था तो मैं गई हूँ। उसने कुंडी लगाई अपने ऑफिस की और मेरा हाथ भी एक था, उसने पीछे मार। उसने मुझे पिस्तौल दिखाया और मैं बोलने लगी। उसने कहा अगर बोली तो जान से मार दूंगा यहीं पे। बच्चा उसके पास पेपर लेने गया था तो उसने कहा कि आपको सर बुला रहे हैं, कह रहे अपनी बुक ले और मुझसे सबक ले जाओ। तो मैं गई हूँ तो उसने उधर ये मेरे साथ सारी ज़्यादती की है। लेकिन मैं तो एक गरीब बाप की बेटी थी, माजूर थी, पढ़ना चाहती थी, लेकिन अब मेरी क्या ज़िंदगी है इधर जिंदा रहने की या उसने पढ़ने की, या क्या छोड़ा है मुझे। शुरू से मैं भी पढ़ा हूँ, स्कूल में पढ़ा है, हमने कॉलेज में पढ़ा है, यही सुना था कि उस्ताद रूहानी बाप होता है, ठीक है, और बाप ऐसी हरकत करेगा कभी नहीं सोचा था। आज से पहले भी काफ़ी वाक़या रूनमा हुए, लेकिन इस दरिंदे ने ये नहीं सोचा कि यार एक मजदूर बच्ची है, वो घर से पढ़ने के लिए आती है मेरे पास। तो बहुत कोशिश की कि एक गरीब बाप की बेटी हूँ, पढ़ के उनका सहारा बनूं और कोई अच्छी खासी नौकरी लगूंगी, लेकिन उस दरिंदे ने मेरी ज़िंदगी बेकार करके बेटी ने ये कहा था कि हमारे उस्ताद ने हमारे साथ ज्यादती की है, बहुत ज़्यादा ज्यादती की है। फिर उस तो बाद ਅਸੀਂ रोए पिटे, फिर 1 कॉल की थी, फिर पुलिस आई, उदो भाग गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आयान सरवर। नाज़रीन, मैं एक उकाड़ा के गांव 40D में मौजूद हूं। यहां पे एक मजदूर बच्ची के साथ स्कूल प्रिंसिपल ज्यादती करता है, बदफेली करता है। ये मजदूर है और शर्म वाली बात है कि मैं आपको क्या क्या बताऊं क्या ना बताऊं। लोग कहते हैं कि जी इस तरह की वीडियो क्यों सामने लेके आ रहे हैं, भाई इनको किसने सहारा देना है, किन लोगों ने इनके लिए आवाज़ उठाए, कौन उठाएगा आवाज़? हम नहीं उठाएंगे, हमें दबोचा जा रहा है, हमें दबाया जा रहा है कि जी ये ना करें वो ना करें। भाई क्यों? कौन अदारों तक आवाज़ पहुंचाएगा, कौन दिखाएगा? मुझे सिर्फ ये बता दें कौन दिखाएगा इन चीज़ों के। लेकिन बात करते हैं कि बच्ची के साथ कि स्कूल प्रिंसिपल जो इसको बेटी कह कर घर से लेके गया था कि जी आप मेरी बेटी हो और स्कूल पढ़ो और आओ स्कूल, और ये 4 दिन पहले की बात है। और बच्ची के साथ बात करते हैं कि ये वाक़या कैसे हुआ और उस दरिंदे ने क्या किया। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। अच्छा बेटा, मुझे ये बताएं कि वो प्रिंसिपल जो है वो गवर्नमेंट स्कूल का है या प्राइवेट स्कूल का? प्राइवेट स्कूल का है उसका अपना स्कूल है? जी। अच्छा, तो सारा वाक़या कैसे रूनुमा हुआ था, कैसे आपके घर आया, आपके वालिद की मिन्नतें की उसने, आपको लेके कैसे गया था? वो हमारे घर आया, मैं स्कूल नहीं जाती थी, बीमार थी, मुझसे पढ़ा नहीं जाता था, तो वो हमारे घर आया। उसने मेरे बाबा से बात की, मेरे बाबा ने कहा मुझे आप पे यकीन नहीं है, मैं अपनी बेटी को नहीं भेजूंगा। तो उसने कहा ये आपकी बेटी नहीं हमारी बेटी भी है, तो ना और भी बच्चे आ रहे हैं मेरे पास पढ़ने, तो मैं इसको 2 टाइम बढ़ाऊँगा, स्कूल टाइम और अकेडमी टाइम भी। तो बाबा ने उस पर यकीन करके मुझे भेजा। तो तकरीबन 6 माह हो गए मुझे जाते हुए। तो उसने ये 16 तारीख को 12 बजे मुझे बुलाया कि बेटा आके सबक ले जाओ, मेरा टाइम नहीं है, मैं उधर नहीं आ। उसने अपने घर के पास ऑफिस बनाया हुआ था तो मैं गई हूँ। उसने कुंडी लगाई अपने ऑफिस की और मेरा हाथ भी एक था, उसने पीछे बांध दिया। बेटा मुझे ये बताएं, उसने आपको स्कूल के ऑफिस में बुलाया था या अपने घर की बैठक में बुलाया था? उसने अपने घर के पास जो बैठक थी उधर ऑफिस बनाया हुआ था मतलब कि बैठक के अंदर ही ऑफिस बनाया हुआ है? जी, उधर ही। तो उसने मेरा मुंह भी बांध दिया था और हाथ भी, तो उसने उधर वो मेरे साथ ज्यादती की है। अच्छा मुझे ये बताएं कि बेटा आप मजदूर हैं, तो आप तो उसको रोक भी नहीं सकती। वो दरिंदा सिफ्त नमा जो शख्स है ना, दरिंदा शख्स है, उसने आपको कोई गन दिखाई हो, कोई ऐसा हथियार दिखाया हो जिससे आप डर गई हो? जी, उसने मुझे पिस्तौल दिखाया और मैं बोलने लगी। उसने कहा अगर बोली तो जान से मार दूंगा यहीं पे। जब आप वहाँ पे गई हो, वहाँ पे कोई और मौजूद था? और कोई भी नहीं था, बिल्कुल वो एक शख्स अकेला था और मैं गई थी उसके सबक लेने के लिए। उस बंदे ने कॉल करके आपको बुलाया था? नहीं, वो उसने पैगाम भेजा था बच्चे के हाथ में। अच्छा, बच्चे ने आके आपको क्या कहा था? बच्चा उसके पास पेपर लेने गया था तो उसने कहा कि आपको सर बुला रहे हैं, कह रहे अपनी बुक ले और मुझसे सबक ले जाओ। तो मैं गई हूँ तो उसने उधर ये मेरे साथ सारी ज़्यादती की है। लेकिन मैं तो एक गरीब बाप की बेटी थी, माजूर थी, पढ़ना चाहती थी, लेकिन अब मेरी क्या ज़िंदगी है इधर जिंदा रहने की या उसने पढ़ने की, या क्या छोड़ा है मुझे। अच्छा बेटा, कौन सी क्लास में पढ़ती हो आप? 9 क्लास में 9th क्लास की स्टूडेंट हो? जी। क्या मतलब आप मजदूर थी, क्या कोशिश थी आपकी, क्या आप चाहती थी कि मैं पढ़ लिख के ये बनूंगी या ये करूंगी? मेरी तो बहुत कोशिश की कि एक गरीब बाप की बेटी हूँ, पढ़ के उनका सहारा बनूं और कोई अच्छी खासी नौकरी लगूंगी, लेकिन उस दरिंदे ने मेरी ज़िंदगी बेकार करके अच्छा मुझे ये बताएं बेटा, आज से पहले उसने कभी ऐसी आपसे नज़र रखी हो आपके ऊपर, या कोई ऐसी हरकत की हो जिससे आपको डाउट लगा हो कि ये मेरे प्रिंसिपल जो हैं ये इस तरह की नज़र रखते हैं? नहीं, कभी नहीं ऐसा था पहले, कभी आज तक नहीं हुआ? नहीं हुआ। अच्छा,
اس گاؤں کے اندر وہ پرائیویٹ اسکول اکیلا ہی ہے؟ جی اکیلا ہی ہے. اور اس کے علاوہ اور کیا کام کرتا ہے وہ؟ وہ یہ ینگ سوسائٹی کے ہیں، وہ صدر بھی تھے. جی سننے میں یہ بھی ہے کہ وہ فلاحی کاموں کے بھی صدر ہے، مطلب فلاحی کام کرتا ہے. جی ادھر اس نے ڈسپینسری بنوائی تھی، اور بھی وہ بہت ادھر کاڑا میں اسکول ہے ادھر بھی جاتے تھے. نام کیا تھا اس کا؟ زیاد شریف. زید شریف. شرم آنی چاہیے تمہیں. یہ فلاحی کام کرنے کے اوپر میں کہتا ہوں لعنت ہے تیری شکل کے اوپر. ٹھیک ہے، لعنت ایسے تیرے کاموں کے اوپر جو تو فلاحی کر رہا ہے. ٹھیک ہے، جو تو ایسی لوگوں کے دلوں میں گھر بنا رہا ہے، ایسے گھر نہیں بنتے. جس طرح تو کر رہا ہے نا، اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا. شرم آنی چاہیے تھی تمہیں کہ جو تم نے حرکت کی ہے. ایک تو بچیوں کو پڑھاتا ہے. میں آپ کو ناظرین بتاتا چلوں، شروع سے میں بھی پڑھا ہوں، اسکول میں پڑھا ہے ہم نے، کالج میں پڑھا ہے. یہی سنا تھا کہ استاد روحانی باپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور باپ ایسی حرکت کرے گا کبھی نہیں سوچا تھا. آج سے پہلے بھی کافی واقعہ رونما ہوئے، لیکن اس درندے نے یہ نہیں سوچا کہ یار ایک مزدور بچی ہے، وہ گھر سے پڑھنے کے لیے آتی ہے میرے پاس. اس بندے نے مزدور شخص کو للکارا ہے کہ جی دیکھیں کہ میں کچھ بھی کر سکتا ہوں، ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی قدر نہیں. اس نے اس چیز کو للکارا ہے. ٹھیک ہے، اس بندے نے یہ نہیں سوچا کہ یار مزدور بچی ہے، ماں باپ کا سہارا بننا چاہتی ہے، لیکن میں کر کیا رہا ہوں. اس بندے نے ذرا بھی نہیں سوچا. میرے ساتھ بچی کی والدہ بھی موجود ہے. پوچھتے ہیں کہ ان کو کیسے پتا چلا، بچی نے کب بتایا آپ کو. السلام علیکم ماں جی. وعلیکم اچھا السلام. ماں جی، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ایسا واقعہ ہو گیا ہے، تو آپ اس وقت گھر میں تھی؟ ہاں جی، اچھا، کون آیا تھا گھر میں؟ یہ اکیلی آئی تھی. نہیں، جب بچی گھر میں تھی تو استاد نے، جو استاد تو نہیں کہوں گا میں اس کو، میں درندہ بولوں گا، جانور بولوں گا. ٹھیک ہے، معذرت کے ساتھ. ہر ایک استاد ایسا نہیں ہوتا، میرے بھی استاد ہیں، ہر ایک استاد ایسا نہیں ہوتا، لیکن میں اس بندے کو جانور بولوں گا. اچھا مجھے یہ بتائیں ماں جی کہ یہ جانور، جس جانور نے گھر میں کوئی بندہ بھیجا، وہ کون تھا؟ بندہ کوئی بھی نہیں بھیجا تھا. جس نے پیغام دیا تھا سبق لینے کے لیے؟ ہاں بچہ بھیجا تھا. بچہ بھیجا تھا. بچہ. اچھا، تو جب بچی گئی چلی، کیلی گئی تھی گھر سے؟ ہاں جی اکیلی گئی سی. آپ لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ وہ کیا کرے گا، یا مطلب کہاں پہ بلا رہا ہے؟ نہیں. ٹھیک ہے، تو کیسے پتا چلا پھر آپ کو، کیا بتایا بیٹی نے آ کے؟ بیٹی نے یہ کہا تھا کہ ہمارے استاد نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے، بہت زیادہ زیادتی کی ہے. پھر اس تو بعد اسی روئے پٹے، پھر فائی کال کی تھی. پھر پولیس آئی، ادو بھاگ گیا. ہاں جی بھاگ گیا. نہیں حالی آیا نہیں، پولیس کے ہاتھ نہیں آیا. ناظرین، بڑے ہاتھ ہیں مگر مچھوں کے. یہ بڑے ہاتھوں والے ایسے لوگ کرتے ہیں. اچھا بیٹا مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت آپ نے کوئی شور شرابہ نہیں کیا ہے، کوئی ارد گرد محلے داروں نے آپ کا شور نہیں سنا؟ شور کیا تھا. 2 شخص آئے تھے، ایک افضال اشرف کے نام کا تھا، ایک امیر کے نام کا. اس کے بعد مجھے نہیں پتا چلا اب کیا ہو رہا ہے کیا نہیں، مجھے تو اپنی پڑ گئی تھی. ان لوگوں نے آ کے کیا کیا تھا؟ انہوں نے آ کے جب دیکھا تو وہ بھاگ گیا. تو انہوں نے پوچھا کیا ہوا، میں نے ان کو بتایا. جب وہ شخص ان کے پیچھے بھاگے تو وہ نہیں ملا، کبھی چھپ گیا تھا یا بھاگ گیا تھا. ناظرین، 2 بندے پہنچتے موقع پر اور وہ پستول لہراتے ہوئے بھاگ گیا. ان کو ڈراتے ہوئے بھاگ گیا کہ جی میں آپ کو گولی مار دوں گا آپ اگر میرے پیچھے آئے، یا مجھے روکا یا یہ کیا. بچی کو بھی زبردستی کی. بچی کے ساتھ میرے پاس کوئی ایسے الفاظ نہیں، میں کیا بیان کروں. ٹھیک ہے، میں اعلی حکام سے صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ایسے درندوں کو نا چوک کے اندر کھڑا کر گولیاں ماری جائے اور پھانسی دی جائے. کب انصاف ہوگا ہمارے ملک کے اندر؟ چینخ چینخ کر ہم بولتے ہیں کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلان ہو گیا. بولنے والا غلط ہو جاتا ہے کہ جی یہ کیوں بتا رہے ہیں، یہ کیوں بول رہے ہیں. ہم غلط ہیں، ان کی آواز بنے رہے نا، ہم غلط ہیں. ہم مانتے ہیں کہ ہم غلط ہیں. بھائی انصاف آپ دے دیں. ٹھیک ہے، انصاف آپ دے دیں. ہم نہیں بولیں گے، ہم چپ کر جائیں گے. بھائی ہمارا ملک ہے، ہم بولیں گے بھی، ہم کہیں گے بھی، ہم بتائیں گے بھی، ہم انصاف بھی لیں گے انشاءاللہ. باقی اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.